रहमान रहीम। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई दिलशाद खान। पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर तमाम मेरे पाकिस्तानी भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल पाकिस्तान पॉलिटिक्स विद डीके। सबसे पहले एक अच्छी खबर से मैं आगाज़ करूंगा। इमरान साहब की अच्छी खबर यह है कि उनका प्लास्टर उतर गया है, वो अपनी टांग को मूवमेंट दे रहे हैं और वो इस लॉन्ग मार्च में शामिल होने के लिए तैयार हैं। ऐसा बहुत कम लीडरों में होता है। हमारे पाकिस्तान में ऐसे लीडर बहुत नापैद हैं जो इतने निडर हों, बहादुर हों, गोलियां लगने के बावजूद और इंटेलिजेंस रिपोर्ट के बावजूद कि उनकी जान को ख़तरा है, उसके बावजूद वो दोबारा जो सा है जलसे में जाएं या किसी मार्च का हिस्सा बने। इमरान खान उनमें से एक है। ऐसी ही एक निडर लीडर बेनज़ीर भुट्टो साहिबा थी। जब सानिया कारसाज हुआ, जब वो पाकिस्तान आई, उन पे हमला हुआ, उसके बावजूद उन्हें कहा गया कि आप पे सिक्योरिटी रिस्क है, आप लियाकत बाग वाला जलसा मत करें पिंडी में। लेकिन उन्होंने रावलपिंडी में लियाकत बाग वाला जलसा किया जिसमें एक खुद कुछ धमाका हुआ, उनका असैसिनेशन हुआ और वो अल्लाह को प्यारी हो गई। इमरान खान साहब एक दलेर, एक निडर लीडर हैं जो लॉन्ग मार्च में आने को तैयार हैं, तैयारियां मुकम्मल हैं। यहाँ मैं ये भी बताता जाऊँ कि इमरान खान साहब ने इस्लामाबाद गवर्नमेंट से परमिशन मांगी थी कि हमें अप्रूवल दी जाए कि हेलीकॉप्टर परेड ग्राउंड में लैंड करने के लिए, लेकिन इस्लामाबाद के डीसी ने इजाज़त देने से इनकार कर दिया। जीएचक्यू वालों ने कहा है कि आप पिंडी में कहीं भी आप अपना हेलीकॉप्टर लैंड कर सकते हैं। इसके साथ साथ ये हुआ कि फैज़ाबाद में जलसा करने का प्लान था, लेकिन पुलिस ने जब स्टेज लग गया, स्टेज बन गया, तो पुलिस ने स्टेज को उखाड़ दिया। पुलिस ने वहाँ पर जो मुंतज़मीन मौजूद थे उनके आईडी कार्ड लिए और कहा कि हमें ऊपर से ऑर्डर है। आप भी जानते हैं किस ऊपर से ऑर्डर है, वहाँ किसका ऑफिस है, किसको मसला था वहाँ जलसे से। उनको वहाँ जलसा करने से रोक दिया गया और उन्हें जगह दी गई है कि आप नवाज शरीफ पार्क के बाहर जो सा वो जलसा करें। अब ये जलसा नवाज शरीफ पार्क के बाहर होगा। रावलपिंडी में इस लॉन्ग मार्च को लेकर, इस जलसा को लेकर 26 नवंबर के इवेंट को लेकर बहुत गहमा गहमी है काफ़ी दिनों से। एक दो दिन पहले औरतों ने अपनी मशल बरदार रैली निकाली जिसमें बहुत सी ख़वातीन रावलपिंडी की शामिल हुई। इसके साथ साथ गाहे बगाहे रैलियाँ निकल रही हैं, लोगों में जोशो खरोश है, उनमें वलवला है, पुरजोश है वो, और वो इमरान खान के आने का इंतज़ार कर रहे हैं और इमरान खान का इस्तकबाल करने के लिए बेचैन हैं। राना सनाउल्लाह ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की। आज वो हमें पहले की तरह धमकियां देते हुए नज़र नहीं आए, लेकिन ये ज़रूर महसूस किया गया कि वो खौफज़दा करने की कोशिश कर रहे हैं, डराने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी रिस्क है, इंटेलिजेंस रिपोर्ट है कि वहाँ पे हमला होगा दहशतगर्दी का, इसलिए इस जलसे को मुलतवी कर दिया जाए। लेकिन जहाँ तक दहशतगर्दी का हमले का है वो इमरान खान साहब को भी पता है, इसलिए उन्होंने अपना बुलेट प्रूफ और बम प्रूफ कंटेनर तैयार किया गया है। उन्हें कहा भी गया है कि आपने अपनी तकारीर करनी है वो कंटेनर के अंदर से करें। अगर आप कंटेनर के अंदर मौजूद होंगे तो आप भी और जो कंटेनर के बाहर लोग हैं वो भी महफूज रहेंगे। आप बाहर मत निकलें ताकि जो भी टेररिस्ट हो, दहशतगर्द हो, उसे अपने मज़मूम मकासद पूरे करने का मौका ना मिल सके। इमरान खान का इस लॉन्ग मार्च जिस तरह शुरू हुआ था, जिस तरह लाहौर से चला था, इसमें जोश वलवला था, जितना रश था, उसको इमरान खान साहब पे जब हमला हुआ वज़ीराबाद तो रुक तो गया वो एक दो दिन के लिए, लेकिन उसके बावजूद पूरे पाकिस्तान के लोग, पीटीआई के लोग, बहुत उम्मीद की जा रही है कि एक बहुत बड़ी तादाद में रावलपिंडी में जमा होंगे। बहुत से खैबर पख्तूनख्वा से, चकवाल साइड से, उसके बाद लाहौर साइड से, आज़ाद कश्मीर से, चारों तरफ से बहुत से शुरका आ रहे हैं कल के इवेंट के लिए। कल इमरान खान साहब यहाँ मौजूद होंगे। इमरान खान साहब के लॉन्ग मार्च को फसादी और फितना कहा जाता था, लेकिन वक्त ने साबित किया कि असल फसादी कौन था और फितना कहाँ पे था। मैं बात कर रहा हूँ तस्नीम हैदर शाह की। मुस्लिम लीग नून के जो 20 साल के साथी हैं, 5 साल से जो लंदन में
سپوکس پرسن ہیں مسلم لیگ کے، ان کی پریس کانفرنس کی جو انہوں نے سنڈے کو کی، اس میں انہوں نے انکشافات کیے کہ نواز شریف اور ناصر بٹ نے مجھے کہا کہ آپ شوٹر دیں کینیا کے لیے، ارشد شریف صاحب کے اسیسینیشن کے لیے، اور وزیر آباد میں عمران خان صاحب کی اسیسینیشن کے لیے۔ وزیر آباد اس لیے منتخب کیا گیا کہ وزیر آباد اور گجرات کیونکہ چودھریوں کا گھر ہے، انہیں تھا کہ تمام شک، تمام جو ذمہ داری ہے وہ چودھری برادران پہ پڑے گی اور یہ بری و زما ہو جائیں گے۔ تسنیم شاہ صاحب کا کہنا ہے کہ میں نے انہیں کہا کہ ٹھیک ہے میں دیکھتا ہوں۔ کچھ دیر بعد انہوں نے انہیں کہا کہ میرے پاس کینیا کے لیے کوئی شوٹر کا ارینج نہیں ہو رہا۔ انہوں نے کہا کوئی بات نہیں، ہم نے انتظام کر لیا ہے۔ اس کے بعد جب انہوں نے اپنے دوست سے مشورہ کیا، ملک صاحب سے، ملک صاحب کے پاس وہ کہتے ہیں میں گیا، ان سے میں نے مشورہ کیا تو انہوں نے کہا کہ آپ اس مسئلے میں نہ آئیں۔ تسنیم شاہ صاحب کہتے ہیں میں گیا، میں نے نواز شریف صاحب اور ناصر بٹ صاحب کو بتایا کہ میرے وزیر آباد میں کوئی بھی اس کام کے لیے عمران خان پہ حملہ کرنے اور اسے قتل کرنے کے تیار نہیں ہو رہا۔ انہوں نے کہا آپ پریشان نہ ہو، انتظام ہو گیا ہے۔ ناصر بٹ صاحب سے اور بتاتے ہیں تسنیم خان صاحب کہ میں نے کہا کہ ناصر بٹ صاحب مسلم لیگ نون بہت غلط سمت پہ چلی گئی ہے، آپ اس پارٹی کو چھوڑ دیں۔ انہوں نے کہا کہ میں ابھی بہت آگے آ چکا ہوں، اب میں پیچھے نہیں مڑ سکتا، انہیں چھوڑ نہیں سکتا۔ ناصر بٹ سے اور نواز شریف صاحب سے 3 ملاقاتیں ہوئیں، تسنیم شاہ صاحب کہتے ہیں اس مسئلہ میں۔ انہوں نے پولیس کو بھی اپنی سٹیٹمنٹ دی، پولیس کو بھی بتایا اس سارے واقعے کے بارے میں، اور جو نواز شریف اور ناصر بٹ صاحب نے پلاننگ کی تھی اس کے بارے میں بھی۔ جو یہاں بھی آپ کو میں بتاتا چلوں کہ جو پالتو میڈیا ہے مسلم لیگ نون کا، وہ پوری کوشش کر رہا ہے کہ کسی طرح تسنیم شاہ صاحب کو کنٹراورشل کر دیا جائے، ان کے کردار پہ انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں، ایسے سوالات کیے جا رہے ہیں جس سے یہ ثابت ہو کہ وہ جھوٹے ہیں اور نواز شریف صاحب بالکل بے گناہ ہیں، ان پہ بلا وجہ الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ ان کی کوشش ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسی بات نکال لی جائے جو نواز شریف صاحب کو کیس میں، اگر آگے کیس ہوتا ہے، اس کو بری ہونے کے لیے انہیں کارآمد ثابت ہو، مددگار ثابت ہو۔ میں آپ کو ایک بات اور بتا دوں کہ ارشد شریف صاحب کے مرڈر کے کانسپریسی میں اور عمران خان صاحب پہ حملے کی کانسپریسی کی جو کمپلین کی ہے تسنیم شاہ صاحب نے انگلینڈ میں، اس کیس کو اب ٹیک اپ کر لیا ہے سی آئی ڈی نے۔ سی آئی ڈی انویسٹیگیشن کر رہی ہے، وہاں پہ ثبوت اکٹھے کر رہی ہے، شواہد اکٹھے کر رہی ہے، ایویڈنسز اکٹھی کر رہی ہے، اور اس لیے نظر آ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب ہو سکتا ہے کہ اگلے 1.5-2 ماہ تک پاکستان واپس آ جائیں، کیونکہ ان حالات میں نواز شریف صاحب کے لیے لنڈن جانا بہت مشکل ہے۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ تسنیم شاہ صاحب کی پریس کانفرنس سے اگلے دن وہ اپنی فیملی مریم کے ساتھ، اس کے بیٹے جنید اور اپنے بیٹے اور بہوؤں کے ساتھ وہ یورپ کے ٹور پہ چلے گئے تھے۔ کہا جاتا تھا کہ 10 دن کا ٹور ہے اور ادھر سے وہ امریکہ جائیں گے، امریکہ سے پھر واپس لنڈن یا پاکستان آئیں گے، لیکن اب مشکل نظر آ رہا ہے کہ وہ لنڈن واپس جائیں، کیونکہ وہاں جائیں گے تو ان کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی، کیونکہ پہلے جیسے حالات نہیں ہیں ان کے لیے۔ اب ہو سکتا ہے کہ وہ یورپ اور امریکہ سے پاکستان واپس آ جائیں اور لنڈن نہ جائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کے لیے جلسہ بہت اہم ہے، یہ مارچ بہت اہم ہے، کیونکہ جو ہمارے ملک میں ایک بہت بڑا ہیجان تھا، ایک پینک کریٹ تھا، وہ اللہ کا شکر ہے ختم ہو گیا ہے عاصم منیر صاحب کی اپائنٹمنٹ کے بعد۔ اور عمران خان صاحب کے آنے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ نئے الیکشنوں کی طرف جایا جائے، اور اس ملک کو بچانے کا اس وقت سوائے نئے الیکشن کے کوئی راستہ نہیں ہے۔ اللہ پاک ہمارے طاقتور حلقوں کو، ہمارے حکمرانوں کو عقل کے ناخن دے اور وہ نئے الیکشنوں کی طرف جائے، اور عوام پھر جسے منتخب کرے اسے اقتدار سونپ دیا جائے۔ میں یہاں پہ یہ بھی ریکویسٹ کروں گا، پلیز آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے، اور پلیز کومنٹس دیجیے گا، میں کومنٹس کا رپلائی کرتا ہوں۔ اللہ پاک آپ کا، میرا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔